IMF पाकिस्तान से मुज़ाकरात के लिए तैयार। आलमी मालियाती इदारे का मिशन आज रात पाकिस्तान पहुंचेगा। 18 मार्च तक इक्तिसादी जायज़ा मुज़ाकरात करेगा। वज़ारत ख़ज़ाना, वज़ारत तवानाई, FPR और दीगर हुकाम से मुलाकातें होंगी। नए कर्ज प्रोग्राम पर बातचीत होगी। ब्लूमबर्ग ने कहा है कि शहबाज शरीफ के वज़ीर आज़म बनने से IMF से कर्ज लेने में आसानी होगी। शहबाज शरीफ का इस्लाहात का ट्रैक रिकॉर्ड और IMF से मुआहिदा करने का तजर्बा भी है। ब्लूमबर्ग का मोहम्मद औरंगजेब को वज़ीर ख़ज़ाना बनाना अच्छा इक़दाम करार। रिपोर्ट में कहा गया है कि तायुनाती से IMF से बेल आउट पैकेज देने में मदद मिलेगी। मोहम्मद औरंगजेब को 4 बार नून लीग के वज़ीर ख़ज़ाना रहने वाले इसहाक डार पर तरजीह देना अच्छी चॉइस है। वज़ीर ख़ज़ाना IMF से मुज़ाकरात करने वाली टीम के अहम तरीन फ़र्द हैं। गैर मुंतखब शख्स को वज़ीर ख़ज़ाना बनाने से मुल्क के मुआशी चैलेंजेस से निमटने में मदद मिलेगी। हुकूमत संभालते ही नई हुकूमत को मुआशी चैलेंजेस का सामना। IMF दस्तावेज़ात में होश रुबा इंकशाफात। माली साल के इख्तिताम तक IMF को तकरीबन 73 करोड़ डॉलर्स वापस करने हैं। अगली किस्त 26 मार्च को वाजिबुल अदा है। मार्च में नई हुकूमत को 16 करोड़ डॉलर्स अदा करने होंगे। अप्रैल में 17 करोड़, मई में 15.5 करोड़ डॉलर्स वापस करना होंगे। जून में 24 करोड़ डॉलर्स की अदायगी करना होगी। मुल्क की ज़र मुबादला पर दबाव पड़ने का खदशा। डॉलर की कीमत में मजीद इजाफे का भी इम्कान। बानी PTI से अडयाला जेल में पाबंदी आयद। महकमा दाखिला पंजाब ने 2 हफ्तों के लिए किसी को भी बानी PTI से मिलने से रोक दिया। महकमा दाखिला पंजाब का महकमा दाखिला KP को खत। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को बानी PTI से मुलाकात करने से मना कर दिया। दूसरी तरफ बानी PTI से मुलाकातों की इजाज़त देने के फैसले के खिलाफ जेल सुपरिंटेंडेंट और कमिश्नर इस्लामाबाद अदालत पहुंच गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलग अलग अपीलें दायर। जेल मुलाकात की इजाज़त देने के सिंगल बेंच के फैसले को कलअदम करार देने की इस्तदा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट आज दोनों अपील्स पर समाअत करेगी। बानी से मुलाकात की पाबंदी पर तहरीक इंसाफ का पारा हाय। बैरिस्टर गौहर ने हुकूमत पर तनकीदी निश्तर चला दिए। कहते हैं पाबंदी दहशतगर्दी के खदशे पर लगाई गई जो काबिल मजम्मत है। आज बुकला और फैमिली को भी मिलने नहीं दिया गया। उमर अयूब भी बरस पड़े। कहा मुलाकात की इजाज़त ना देकर अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी की जा रही है। मुलाकातों से रोकने का मामला असम्बली में उठाएंगे। PTI अरकान चट्टान की तरह खड़े हैं। सेनेट इलेक्शन जीतेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर पर नाअहली की तलवार लटकने लगी। गलत बयानी पर अली अमीन गंडापुर सूबाई असम्बली की नशिस्त के अहल नहीं। असासे छुपाने की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन के 2 रुकनी बेंच ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को नोटिस जारी। 26 मार्च को डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर के सामने पेश होने का हुक्म। तहरीरी फैसले में कहा गया है कि 735 कनाल अराजी आरजी तौर पर ट्रांसफ़र की गई। ज़मीन के असल मालिक आसिफ खान थे। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी को तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान का टेलीफोन। सदर पाकिस्तान का ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी। दोनों सदूर का 2 तरफ़ा अहमियत के उमूर पर तबादला ख्याल हुआ। बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में ताउन मज़ीद बेहतर बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। आसिफ जरदारी ने तुर्क सदर के टेलीफोन और नेक तमन्नाओं पर शुक्रिया अदा किया। तुर्किया के अवाम को रमज़ान की मुबारकबाद दी। दूसरी तरफ सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का दौरा कराची, मज़ार कायद पर हाज़िरी दी और फातिहा खानी की। सदर ने मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से तुर्किया के सफ़ीर डॉक्टर मोहम्मद पाचाजी की मुलाकात। तमाम शोबों में 2 तरफ़ा ताउन बढ़ाने पर जोर। शहबाज शरीफ का दोनों ममालिक के दरमियान 2 तरफ़ा तिजारत के सालाना $5 अरब के हदफ को हासिल करने के लिए मिलकर काम करने पर जोर। शहबाज शरीफ की 5th जनरेशन के लड़ाका तैयारे के कामयाब परवाज पर तुर्किया को मुबारकबाद। कहा पाकिस्तान और तुर्किया ने बुनियादी मसाइल पर एक दूसरे की मुसलसल हिमायत की है। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ के साहिबजादों की वतन वापसी। हुसैन नवाज और हसन नवाज लाहौर पहुंच गए। एयरपोर्ट से सख्त सिक्योरिटी में जाती उम्रा पहुंचे। हसन नवाज और हुसैन नवाज की वालिद नवाज शरीफ और बहन मरियम नवाज शरीफ से मुलाकात। पहले रोजे की इफ्तारी इकट्ठे की। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने हुसैन नवाज और हसन नवाज के दायमी वारंट गिरफ्तारी 14 मार्च तक के लिए मुअत्तल कर रखी।
سندھ کابینہ کی تشکیل، اراکین کی تعداد قلیل، پہلے مرحلے میں 9 اراکین نے حلف اٹھا لیا۔ صوبائی کابینہ کی حلف برداری کی تقریب گورنر ہاؤس میں ہوئی۔ گورنر کامران ٹیسوری نے کابینہ اراکین سے حلف لیا۔ تقریب میں وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی شرکت، دیگر اعلیٰ حکام نے بھی شرکت کی۔ مراد علی شاہ کی کابینہ اراکین کے ہمراہ مزار قائد پر حاضری، پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ وزیروں کے ٹھاٹ باٹ، کئی محکمے الاٹ۔ شرجیل میمن ٹرانسپورٹ اور ایکسائز، عذرا پیچوہو صحت اور بہبود آبادی کی وزیر بن گئیں۔ ناصر شاہ توانائی اور منصوبہ بندی، سردار شاہ تعلیم اور معدنیات کے وزیر بن گئے۔ سعید غنی بلدیات اور پبلک ہیلتھ انجینئرنگ، جام خان آبپاشی اور خوراک کے وزیر مقرر۔ ضیاء الحسن کو داخلہ اور قانون، محمد بخش مہر کو زراعت اور کھیل کی وزارتیں دی گئیں۔ علی حسن زرداری جیل خانہ جات، ذوالفقار شاہ ثقافت و سیاحت کے وزیر مقرر۔ اللہ بخش جنو جنگلات، احسان مزاری بین صوبائی رابطہ کے وزیر ہوں گے۔ پانی پت کی پہلی لڑائی، بیوروکریسی زد میں آئی۔ خیبر پختونخوا اور وفاق میں تنازع، کے پی حکومت کو من پسند چیف سیکرٹری درکار، وفاق کو خط لکھ دیا۔ ندیم اسلم کو چیف سیکرٹری کے عہدے سے ہٹا کر شہاب علی کو تعینات کرنے کا کہا۔ چیف سیکرٹری کی تعیناتی کے لیے رولز نظر انداز، وفاقی حکومت نے خیبر پختونخوا حکومت کی سمری واپس بھجوا دی۔ سول سروس رولز کے مطابق ایک کی بجائے 3 نام بھجوانے کی ہدایت۔ رمضان المبارک شروع ہوتے ہی مہنگائی کی نئی لہر آ گئی۔ سرکاری نرخ نامے نظر انداز، من مانے ریٹ مقرر۔ لاہور، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ اور دیگر شہروں میں ذخیرہ اندوز بھی سرگرم۔ بازاروں میں سستی سبزی کی تلاش کے لیے جانے والے شہریوں کو مایوسی کا سامنا۔ راتوں رات سبزیوں کے دام بڑھ گئے۔ پیاز، ٹماٹر، ادرک، لہسن عوام کی پہنچ سے دور۔ سیب 325 روپے سے 400 روپے فی کلو ہو گئے۔ کیلا 190 روپے سے 250 روپے فی درجن ہو گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اچانک جوہر ٹاؤن ماڈل بازار پہنچ گئیں۔ وزیر اعلیٰ نے سٹالز کا معائنہ کیا، پھل اور سبزی کے نرخ دیکھے۔ رمضان بازار میں خواتین سے صورتحال کے بارے میں دریافت کیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا وہ غریب آدمی کا خیال رکھنے کے لیے ہی آئی ہیں۔ خواتین نے پھلوں کے زیادہ نرخوں کی شکایات کی۔ برکتوں اور رحمتوں کے رنگ ایک نیوز کے سنگ۔ رمضان المبارک میں سجائی برکت رمضان کی محفل، سید بلال کتب کے خوبصورت انداز میزبانی میں خصوصی ٹرانسمیشن۔ معروف اسکالر انجینئر محمد علی مرزا نے سوالات کے جواب دیے۔ تحسین سکینہ قوال اور ہم نواؤں نے صوفیانہ کلام پڑھ کر محفل کی رونق کو بڑھایا۔ ناظرین براہ راست کال، ایس ایم ایس یا واٹس ایپ کے ذریعے سوال کا جواب دے کر قیمتی انعامات جیت سکتے ہیں۔ ناظرین روزانہ 4 سے شام 7 بجے تک برکت رمضان کی خصوصی ٹرانسمیشن دیکھ سکیں گے۔ فیصل آباد سے تحریک انصاف کا جیتے امیدوار کو شکست کا سامنا۔ پی پی 100 میں دوبارہ گنتی میں عمیر وسیع ظفر کی جیت ہار میں تبدیل ہو گئی۔ مسلم لیگ نون کے امیدوار خان بہادر ڈوگر 4700 ووٹ سے جیت گئے۔ چیف الیکشن کمشنر نے پی پی 100 میں دوبارہ گنتی کا حکم دیا تھا۔ لاہور میں جرائم پیشہ افراد بے قابو، 24 گھنٹوں میں 400 سے زائد وارداتیں رپورٹ۔ چور شہر کے مختلف علاقوں میں 16 گھروں سے کروڑوں روپے مالیت کا سامان لوٹ کر فرار۔ مختلف مقامات سے 30 افراد سے لاکھوں روپے اور موبائل فونز چھین لیے گئے۔ 55 موٹر سائیکلیں، 2 کاریں چوری، متفرق چوری کی 280 وارداتیں رپورٹ ہوئیں۔ پولیس صرف تھانوں میں مقدمات درج کرنے تک محدود۔ بلوچستان اور سندھ میں بادلوں کی اننگز، کئی شہروں میں موسلا دھار بارش، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ کوئٹہ، جھل مکسی، لاڑکانہ، سکھر، خیرپور اور دیگر شہروں میں بادل برس پڑے۔ سردی کی شدت میں اضافہ، محکمہ موسمیات کی بارشوں کا سلسلہ جاری رہنے کی پیش گوئی۔